Saddam Hussein. Saddam Hussein was a bad guy. Disarming Saddam Hussein now. एक यतीम बच्चा और आगे जाकर दुनिया के सबसे बड़े लीडर्स में से एक, जिसके मरने के 20 साल पूरे होने वाले हैं, लेकिन आज भी पूरी दुनिया उसे याद करती है। सद्दाम हुसैन के मुल्क इराक का इस्लाम के साथ बहुत ही गहरा ताल्लुक है, क्योंकि इस्लाम के बड़े बड़े पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम, लूत अलैहिस्सलाम और यूनुस अलैहिस्सलाम सब इराक में ही पैदा हुए थे। लेकिन इन सारे पैगंबरों के बाद भी यहाँ के लोग एक खुदा को बिल्कुल भूल चुके थे और उस एक खुदा की जगह आग की इबादत करने लगे थे। आखिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस्लाम के पहले खलीफा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूरा अरब फतह करने के बाद अपने जनरल खालिद बिन वलीद को हुक्म दिया कि जाओ और पूरी दुनिया में सबसे पहले इराक को फतह करो। और जनरल खालिद बिन वलीद ने ऐसा ही किया, जिसके बाद पहली बार इराक मुसलमानों के कंट्रोल में आया। ये एक ऐसी फतह थी कि इसके बाद अगले 1300 साल तक कोई भी मुसलमानों से इराक नहीं छीन सका। लेकिन आज से 100 साल पहले जब इराक पर उस्मानिया खिलाफत की हुकूमत थी, दुनिया में एक बहुत बड़ी जंग शुरू हुई, वर्ल्ड वॉर 1, जिसमें ब्रिटिश एम्पायर ने पहली बार मुसलमानों से इराक छीन लिया और इसे छीनने के बाद यहां पर इराक में अपना एक पपेट बादशाह बिठाया। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि पूरे अरब में हर जगह अपने पपेट बादशाह बिठाए। नाउ बाकी सारे बादशाह तो आज तक अपनी कुर्सियों पर फुल ताकत के साथ बैठे हुए हैं, लेकिन इराक का बादशाह अपने मुल्क को संभाल नहीं सका, क्योंकि कुछ ही अरसे बाद इराक के बादशाह को उसके तख्त से हटा दिया गया और पूरे इराक में एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन पैदा हुई और बहुत तेजी से इराक के लीडर्स बार बार बदलने लगे। अब इराक के इसी कंफ्यूजन के दरमियान इराक के एक छोटे से गांव में एक यतीम बच्चा पैदा हुआ, जिसका नाम था सद्दाम हुसैन। कुछ लोग उसे एक हीरो समझते हैं और कुछ एक जालिम डिक्टेटर। सद्दाम हुसैन को देखा, वो भी फिरौन था। लेकिन सद्दाम कोई आम बच्चा नहीं था। उसके पैदा होने से पहले उसका बाप मर चुका था और जब सद्दाम की माँ को उसके शौहर के मरने का पता चला, उसने सद्दाम के पैदा होने से पहले सुसाइड करने की कोशिश की। एक यतीम बच्चा होने की वजह से सद्दाम हुसैन को बचपन से उसके दोस्त तंग किया करते थे, जिसकी वजह से कहा जाता है कि सद्दाम हुसैन बहुत छोटी सी उम्र में अपने साथ हमेशा एक स्टील रॉड लेकर फिरता था और जो भी बच्चा उसे तंग करता था वो सीधा उस स्टील रॉड को उसके सर पर मारता था। मतलब सद्दाम हुसैन के दिल में बचपन से डर नाम की कोई चीज नहीं थी। इसके कुछ ही अरसे बाद जब सद्दाम हुसैन की मां ने दूसरी शादी की, सद्दाम का सुतेला बाप उस पर इतना जुल्म करने लगा कि सिर्फ 10 साल की उम्र में अपने घर को छोड़कर भाग गया और जाकर अपने मामू के साथ रहने लगा। और यहां से उसकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल गई, क्योंकि उसके मामू का ताल्लुक इराक की एक छोटी सी पॉलिटिकल पार्टी बाथ पार्टी से था। इस पार्टी में सिर्फ 100 या 200 लोग थे। जब सद्दाम हुसैन ने छोटी सी उम्र में इस पार्टी को ज्वाइन किया, इस पार्टी में सबको पता था कि सद्दाम हुसैन की एज तो बहुत कम है, लेकिन ये इस पार्टी का सबसे वायलेंट और बहादुर मेंबर है। जैसे ही सद्दाम हुसैन ने इस पार्टी को ज्वाइन किया, इस पार्टी के लोग अमेरिका की CIA के साथ मिलकर उस वक्त के इराक के प्राइम मिनिस्टर को मारने की प्लानिंग कर रहे थे। और ये इतना मुश्किल प्लान था, इसीलिए उन्हें इस काम के लिए बहुत ही खतरनाक लड़कों की जरूरत थी। तो ऑफ कोर्स उन्होंने इस काम के लिए सिर्फ 24 साल की उम्र के सद्दाम हुसैन को चुना। सद्दाम हुसैन ने अपनी टीम के साथ जाकर प्राइम मिनिस्टर की गाड़ियों पर गोलियों की बारिश कर दी, लेकिन इस हमले के बाद भी प्राइम मिनिस्टर बच गया, जिसके बाद मजबूरन सद्दाम हुसैन इराक को छोड़कर इजिप्ट की तरफ भाग गया। नाउ
صدام حسین کا مشن تو فیل ہو چکا تھا، لیکن اس کی بہادری کو دیکھ کر دنیا کے کچھ طاقتور لوگ اس سے بہت امپریس ہوئے، جیسا کہ امریکہ کی CIA صدام حسین کو عراق کے فیوچر لیڈر کے طور پر تیار کرنے لگی، کیونکہ اس کے کچھ ہی عرصے بعد جیسے ہی عراق میں صدام حسین کے پارٹی کی حکومت بنی، صدام حسین واپس عراق کی طرف آیا اور صرف 30 سال کی عمر میں عراق کا دوسرا سب سے پاورفل انسان بنا۔ اب عراق ایک آزاد کنٹری تو تھی، لیکن عراق کے سارے آئل اور گیس پر برٹش کا قبضہ تھا۔ اسی لیے جیسے ہی صدام حسین کے پاس پاور آئی، اس نے سب سے پہلے عراق کے سارے آئل اور گیس کو اپنے کنٹرول میں لیا، اور یہاں سے صدام حسین عراق کے لوگوں کے لیے ایک ہیرو بننے لگا، کیونکہ جیسے ہی اس نے عراق کی آئل کو اپنے کنٹرول میں لیا، اچانک ایک بار پھر 1973 میں اسرائیل اور عرب کی ایک بہت بڑی جنگ شروع ہوئی۔ عرب ممالک نے اسرائیل کو ہر طرف سے گھیر لیا تھا، لیکن اس جنگ میں اسرائیل کو سپر پاور امریکہ کی فل سپورٹ حاصل تھی، اور اسی امریکہ کی سپورٹ کی وجہ سے اسرائیل نے آسانی سے بڑے بڑے عرب ممالک کو ہرا دیا۔ یہ دیکھ کر سعودی عرب کے بادشاہ کنگ فیصل کو امریکہ پر بہت غصہ آیا، اور اس نے امریکہ کو سبق سکھانے کے لیے سارے عرب کنٹریز کو جمع کیا، اور سب نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ ہم آج کے بعد اسرائیل کے دوستوں مطلب امریکہ کو عرب کا آئل نہیں بیچیں گے۔ اور یہ امریکہ کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا تھا، کیونکہ اس زمانے میں امریکہ اپنا 80% تیل عرب ممالک سے خریدتا تھا۔ تو جیسے ہی کنگ فیصل نے امریکہ پر یہ پابندی لگائی، پوری دنیا میں آئل کی پرائس ڈبل نہیں، ٹرپل نہیں، بلکہ 4 گنا بڑھ گئی۔ مطلب ایک بیرل آئل کی قیمت $3 سے $12 بن گئی۔ اب یہ سب تو امریکہ کو کمزور کرنے کے لیے تھا، لیکن اس کا سب سے بڑا فائدہ عراق کے ینگ لیڈر صدام حسین نے اٹھایا۔ صدام حسین نے آئل کی ان نئی پرائسز کو یوز کر کے عراق کو ایک ماڈرن کنٹری بنایا، عراق کے ہر گاؤں تک بجلی پہنچائی، عراق کے لوگوں کے لیے فری سکولز اور ہاسپٹلز بنائے۔ ان شارٹ صدام حسین نے عراق کو اتنا مضبوط کیا کہ عراق کا ایک دینار $3 کے برابر تھا، اور اس سب کے ساتھ ساتھ صدام حسین نے عراق کی پوری آرمی کو اپنے کنٹرول میں لیا۔ لیکن یہ ساری باتیں تو ایک طرف، یہاں سے صدام حسین کو اپنی زندگی کی سب سے بڑی انسپریشن ملی۔ امریکہ میں ہالی ووڈ کی ایک فلم ریلیز ہوئی، دی گاڈ فادر، جو ایک مافیا ڈان کورلیون فیملی کی کہانی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ صدام حسین کو یہ فلم اتنی پسند ہے کہ اس نے اپنی پرسنالٹی بالکل بدل دی اور اس فلم کی ہر چیز کو کاپی کرنے لگا۔ مطلب جیسے کپڑے گاڈ فادر کا ہیرو پہنتا تھا، وہی کپڑے صدام حسین بھی پہننے لگا، جیسی ٹوپی وہ پہنتا تھا صدام بھی وہی ٹوپی پہننے لگا، اور سب سے امپورٹنٹ، دونوں بالکل ایک ہی سٹائل میں سگار پیا کرتے تھے۔ ان شارٹ ان ساری چیزوں کی وجہ سے اب صدام حسین عراق کا سب سے طاقتور انسان بن چکا تھا، ایون عراق کے پریزیڈنٹ سے بھی زیادہ۔ تو آف کورس صدام حسین نے عراق کے پریزیڈنٹ کو حکم دیا کہ تم اب بوڑھے ہو چکے ہو، تم سے نہ ہو پائے گا، چپ چاپ ریزائن کرو اور سیدھا اپنے گھر جاؤ۔ ناؤ جیسے ہی صدام حسین پریزیڈنٹ بنا، پوری دنیا نے دیکھا کہ بہت عرصے بعد بالکل ہٹلر کی طرح ایک نیا لیڈر سامنے آ چکا ہے، کیونکہ پریزیڈنٹ بننے کے صرف 6 دن بعد صدام حسین نے اپنے سارے پارٹی ممبرز کی ایک میٹنگ بلائی اور سب کو اپنے سامنے بٹھا کر کہا کہ مجھے عراق کے تخت سے ہٹانے کی ایک بہت بڑی سازش کی گئی ہے، اور جن لوگوں نے یہ سازش کی ہے وہ سب اس وقت اس کمرے میں موجود ہیں۔ یہ سن کر نیچے بیٹھے سارے لوگوں کو سانسیں بالکل بند ہو گئی، لیکن صدام حسین نے بالکل آرام سے سب سے پہلے اپنا سگار لگایا اور پھر ہر اس شخص کا نام لینے لگا جو اس سازش میں شامل تھا۔ طاہر احمد امین، اسماعیل ابراہیم النجار۔ صدام حسین نے یہ حکم دیا تھا کہ میں جس کا بھی نام لوں وہ چپ چاپ اٹھ کر ہال سے باہر نکل جائے۔ کچھ لوگ آرام سے باہر چلے گئے اور کچھ کو زبردستی نکالا گیا۔ اس طرح صدام حسین نے ٹوٹل 68 لوگوں کے نام لیے، جن میں سے کچھ کو تو جیل میں ڈال دیا اور باقیوں کو گولیاں مار دی گئی۔ جو لوگ ہال میں بچ گئے وہ زور زور سے صدام حسین کے نام کے نعرے لگانے لگے، اور اس طرح صدام حسین نے اپنی خوف سے بھری بادشاہت شروع کی۔ مطلب اس وقت
सद्दाम हुसैन अपनी ताकत की पीक पर था, लेकिन यहाँ पर उसने अपनी जिंदगी की पहली बड़ी गलती की। सद्दाम ने ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खुमैनी पर हमला कर दिया। 1979 में जब सद्दाम हुसैन इराक का लीडर बना, वहां एट द सेम टाइम ईरान में भी एक नई हुकूमत बनी, आयतुल्लाह खुमैनी। इमाम खुमैनी का इनकलाब इतना बड़ा था कि पूरी दुनिया उनसे डरने लगी थी। Iran will never have a nuclear weapon. खुमैनी ने ईरान के एक बहुत ही ताकतवर बादशाह को उसके तख्त से हटा दिया था, और अब इमाम खुमैनी बाकी अरब मुमालिक के लोगों को भी इंस्पायर कर रहे थे कि वो भी उठे और अपने बादशाहों के खिलाफ बगावत कर दें। इसीलिए सारे अरब बादशाह ईरान के इमाम खुमैनी से नफरत करने लगे थे। और सिर्फ अरब कंट्रीज नहीं, इमाम खुमैनी बार बार अपने स्पीचेस में सुपर पावर अमेरिका और उसके दोस्त इजराइल को धमकियां दे रहे थे। लेकिन फिर भी सबसे ज्यादा और सबसे बड़ा खतरा इमाम खुमैनी से एक ही शख्स को था, सद्दाम हुसैन। क्योंकि सद्दाम हुसैन इराक का एक सुन्नी प्रेसिडेंट था और इराक की ज्यादातर अवाम शिया थी, जो अपना असल लीडर सद्दाम हुसैन को नहीं बल्कि इमाम खुमैनी को मानते थे। और इस बात का सद्दाम हुसैन को बहुत अच्छी तरह पता था। यहाँ तक कि एक बार सद्दाम हुसैन ने ईरान के आयतुल्लाह खुमैनी को दज्जाल भी कहा। इसीलिए प्रेसिडेंट बनने के सिर्फ एक साल बाद सद्दाम हुसैन ने सुपर पावर अमेरिका और अरब बादशाहों की फुल सपोर्ट के साथ ईरान में आयतुल्लाह खुमैनी की हुकूमत पर हमला कर दिया और बहुत तेजी से ईरान से ये सारा इलाका फतह कर लिया, जिसकी वजह से दोनों साइड से हजारों मुसलमान मरने लगे। नाउ एक तरफ पूरी दुनिया के सपोर्ट के साथ सद्दाम हुसैन था और दूसरी तरफ अकेला इमाम खुमैनी। लेकिन फिर भी सद्दाम हुसैन ईरान का कुछ नहीं बिगाड़ सका। और जंग के कुछ ही अरसे बाद सद्दाम हुसैन ने खुमैनी के साथ सीज फायर करने की कोशिश की, लेकिन इस बार इमाम खुमैनी ने ये जंग बंद करने से इनकार कर दिया, क्योंकि इस जंग से एक बहुत लंबे अरसे के बाद पूरी ईरानी कौम एक ही लीडर इमाम खुमैनी के पीछे यूनाइट हो चुकी थी। जिसके बाद इमाम खुमैनी ने ऐलान किया कि अब ये जंग सिर्फ तभी खत्म होगी जब इराक के प्रेसिडेंट सद्दाम हुसैन को उसके तख्त से हटा दिया जाएगा। और ये ऐलान करते ही ईरान ने सद्दाम हुसैन पर हमला कर दिया और ये सारा इलाका फतह करने के बाद ईरान की फौज पहली बार इराक के अंदर घुस गई। अब तक इराक अपना सारा पैसा ऑयल बेचकर कमाता था, इसीलिए खुमैनी ने इराक के ऑयल बेचने के सारे रास्ते बंद कर दिए, जिसके बाद इराक की पूरी फौज हर तरफ से पीछे हटने लगी। अब फाइनली सद्दाम हुसैन डरने लगा था, क्योंकि उसकी हुकूमत के पास पैसे बिल्कुल खत्म होने वाले थे। तो सद्दाम हुसैन मजबूरन हर किसी से, अमेरिका, सऊदी, कुवैत, सबसे कर्जे लेने लगा। मतलब अब सद्दाम हुसैन के हालात इतने खराब हो चुके थे कि एक दिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग में इराक के हेल्थ मिनिस्टर ने अपने प्रेसिडेंट सद्दाम हुसैन से कहा कि मिस्टर प्रेसिडेंट, मेरा ख्याल है अब हमें इमाम खुमैनी की बात मान लेनी चाहिए और आपको इराक के तख्त से रिजाइन कर देना चाहिए। ये सुनकर सद्दाम हुसैन उसे गौर से देखने लगा और वहां बाकी सारे मिनिस्टर से पूछा कि क्या कोई और भी इस मिनिस्टर की बात से एग्री करता है। तो ऑफ कोर्स सद्दाम के खौफ की वजह से किसी ने भी अपना हाथ नहीं उठाया, जिसके बाद सद्दाम हुसैन अपने इस मिनिस्टर को घसीटकर साथ वाले कमरे में लेकर गया और वहां अपने हाथों से इसके सर पर गोली मार दी। इसके बाद सद्दाम हुसैन गुस्से से बिल्कुल पागल हो चुका था, यहां तक कि उसने अपने ही कंट्री के बागी लोगों पर केमिकल वेपन से हमला किया। आखिर जब ईरान की ताकत बहुत ज्यादा बढ़ने लगी तो सुपर पावर अमेरिका भी खुलकर ईरान के खिलाफ इस जंग में शामिल हुआ और अपने जंगी जहाजों को लेकर ईरान के बॉर्डर्स के पास खड़ा किया और इवन ईरान के एक पैसेंजर प्लेन को भी मार गिराया, जिसमें अमेरिका ने 300 इनोसेंट लोगों को शहीद कर दिया। आखिर 8 साल की खतरनाक जंग के बाद दोनों कंट्रीज ने सीज फायर का ऐलान कर दिया और ये जंग खत्म हो गई। इस जंग में दोनों मुल्कों को कोई फायदा नहीं हुआ और 10 लाख मुसलमान फॉर नो रीजन मारे गए। और इस जंग का फायदा सिर्फ 2 कंट्रीज को हुआ, चाइना और इजराइल।
जो इराक और ईरान दोनों को वेपन्स बेचकर पैसा बनाते रहे। आखिर इस जंग के खत्म होने के बाद इराक की इकोनॉमी दोबारा ऊपर जाने लगी और सद्दाम हुसैन की ताकत दोबारा बढ़ने लगी। ये देखकर अरब कंट्रीज ने सद्दाम हुसैन से कहा कि अब सब ठीक हो चुका है, तो अब मेहरबानी करो और हमारे बिलियंस ऑफ डॉलर्स का कर्जा वापस दो। जिस पर सद्दाम हुसैन ने कहा कि कौन से पैसे? ईरान के आयतुल्लाह खुमैनी के साथ ये जंग तो मैंने तुम लोगों के कहने पर की थी और अब तुम सब मुझसे पैसे मांग रहे हो। निकलो यहां से, 1 रुपया भी मैं किसी को नहीं दूंगा। अभी तक पूरा अरब सद्दाम हुसैन के साथ खड़ा था, लेकिन अब सद्दाम हुसैन की ये बदमाशी देखकर अरब के बादशाह उसके खिलाफ होने लगे, और स्पेशली कुवैत का बादशाह। कुवैत इराक के बॉर्डर के पास एक बहुत ही छोटी कंट्री, लेकिन ये छोटा सा मुल्क दुनिया के सबसे बड़े ऑयल कंट्रीज में से है। इसीलिए जैसे ही सद्दाम हुसैन ने कुवैत को उसका कर्जा वापस देने से इनकार कर दिया, कुवैत ने जानबूझकर सद्दाम को कमजोर करने के लिए अपने ऑयल की सप्लाई बढ़ा दी, जिससे पूरी दुनिया में ऑयल की प्राइसेस नीचे आने लगी। और ये इराक की इकोनॉमी के लिए एक बहुत बड़ा धचका था, जिससे सद्दाम हुसैन को बहुत गुस्सा आया और उसने सोचा कि इस छोटे से मुल्क कुवैत की क्या औकात है कि ये मुझे सद्दाम हुसैन को आंखें दिखाए। इसीलिए 1990 में अचानक रात के 2 बजे सद्दाम हुसैन ने अपनी पूरी ताकत के साथ कुवैत पर हमला कर दिया। कुवैत का साइज इराक से 25 गुना छोटा था, इसीलिए सिर्फ 2 दिनों में सद्दाम हुसैन ने पूरे कुवैत पर कब्जा कर लिया। ये देखकर कुवैत का बादशाह और पूरी रॉयल फैमिली कुवैत को छोड़कर भाग गए, सिवाय एक शहजादे के, कुवैत के बादशाह का भाई शहजादा फहद, जो इराक के हमले के बाद भी बहादुरी से अपने महल में बैठा रहा। लेकिन जैसे ये शहजादा इराक की फौज के हाथ में आया, उन्होंने पहले इसके सर में गोली मारी और फिर इसकी डेड बॉडी के ऊपर अपने टैंक्स चढ़ाए। इसके बाद सद्दाम हुसैन का खौफ पूरे अरब में फैल गया और कुवैत जैसे रिच कंट्री को अपना एक सूबा बनाने के बाद सद्दाम हुसैन इराक बल्कि पूरी अरब दुनिया का सबसे पावरफुल लीडर बना। लेकिन कुवैत पर हमला करना सद्दाम हुसैन की जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि हमला करने से पहले सद्दाम हुसैन ने अमेरिका के साथ एक मीटिंग की, जिसमें अमेरिका ने उसे क्लियरली बताया कि तुम अरबों की जंग से हमारा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन ये एक बहुत बड़ा झूठ था। अमेरिका बस सद्दाम को अपने ट्रैप में फंसाना चाहता था। इसलिए नहीं कि अमेरिका को कुवैतियों की कोई परवाह थी, बल्कि इसलिए कि अमेरिका चाहता था कि सद्दाम हुसैन को एक बहाना बनाकर वो हमेशा के लिए अरब दुनिया की तरफ अपनी आर्मी भेजे और वहां पर अपने बेसेस बनाए। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। अमेरिका बहुत ही चालाकी से बाकी अरब कंट्रीज को सद्दाम हुसैन की ताकत से डराने लगा, और इवन अमेरिका ने सऊदी बादशाह को इराक के फेक टैंकों की तस्वीरें भी दिखाई कि अगर सद्दाम को ना रोका गया तो उसका नेक्स्ट टारगेट सऊदी अरब होगा। तो अब अगर सद्दाम हुसैन से अपनी जान छुड़ानी है तो हमें अमेरिका की फौज को सऊदी अरब के अंदर बेसिस देने ही होंगे। जिसके बाद ऑफ कोर्स सऊदी बादशाह ने अमेरिका को बेसिस दे दिए, लेकिन सऊदी अरब की अवाम इस सब से बिल्कुल भी खुश नहीं थी, स्पेशली एक सऊदी उसामा बिन लादेन। लेकिन अब अमेरिका सीधा सद्दाम हुसैन को धमकियां देने लगा कि अगर तुम कुवैत से पीछे नहीं हटे तो हम तुम पर हमला कर देंगे। लेकिन जब सद्दाम पीछे नहीं हटा तो अमेरिका ने अरब में अपने नए बेसिस से सद्दाम हुसैन की फौज पर हमला कर दिया और सिर्फ 1 महीने में पूरे कुवैत को दोबारा आजाद कर दिया। लेकिन कुवैत से भागते भागते सद्दाम ने एक काम ऐसा किया जिसकी वजह से आज तक दुनिया में बहुत सारे लोग उसे एक हीरो समझते हैं। जैसे ही अमेरिका ने इराक पर हमला किया, सद्दाम हुसैन को पता था कि वो अमेरिका का तो कुछ नहीं बिगाड़ सकता, इसीलिए उसने पहली बार अपने मिसाइल्स का रुख अमेरिका के दोस्त इजराइल की तरफ किया। Iraqi troops were to enter, we would act. और इजराइल के कैपिटल पर 40 मिसाइल से हमला कर दिया। इजराइल पर इस हमले के बाद अमेरिका, सऊदी,
اور اسرائیل سب کو سمجھ آ گئی کہ اب صدام حسین کو ہٹانے کا وقت آ چکا ہے۔ تو اب جب پوری دنیا صدام حسین کے خلاف ہو چکی تھی تو صدام حسین نے بھی یہ دیکھ کر اپنے آپ کو بالکل بدل دی۔ مطلب اب تک جو صدام بالکل ایک لبرل اور سیکولر آدمی تھا، اب اپنی ہر سپیچ میں اور ہر جگہ جا کر اسلام اور مسلمانوں کے حق کی آواز اٹھانے لگا۔ صدام حسین نے عراق کے ہر سکول میں قرآن پڑھنے کو ایک لازمی سبجیکٹ بنایا۔ وہ صدام حسین جو اب تک خود بھی شراب پیتا تھا اور باقیوں کو بھی پلاتا تھا، اس نے پورے عراق میں شراب پینے پر پابندی لگا دی۔ پہلی بار عراق کے جھنڈے پر اللہ اکبر لکھوایا گیا اور ایون صدام حسین نے اپنے جسم سے کئی لیٹر خون نکال کر اپنے ہی خون سے قرآن لکھوانے کا حکم دیا۔ اور یہ سب صدام حسین صرف اس لیے کر رہا تھا تاکہ اب اس کی عوام اللہ اور اسلام کے نام پر اسے سپر پاور امریکہ سے بچا سکے۔ لیکن اب ایسا کرنا امپاسبل تھا کیونکہ امریکہ نے صدام حسین کی حکومت پر اتنی پابندیاں لگائی تھی کہ وہ ایک قطرہ بھی تیل کا کسی کو نہیں بیچ سکتا تھا، جس سے اس کی اکانومی بالکل تباہ ہو چکی تھی۔ یہاں تک کہ صدام کی حکومت میں عراق کے لوگ کھانے پینے کی چیزوں کو بھی ترسنے لگے تھے۔ اور یہ امریکہ کی پرانی عادت ہے۔ امریکہ کے سینکشنز ایسے ہی ہوتے ہیں جس طرح ایک شیر اپنے شکار کو کھانے سے پہلے اس کی گردن کو اپنے دانتوں میں دبوچ کر اس کے مرنے کا انتظار کرتا رہتا ہے تاکہ پھر اسے آرام سے کھا سکے۔ آخر امریکہ کے سینکشنز کے بعد عراق کے حالات اتنے خراب ہو گئے کہ یہاں پر صدام حسین کو اس کی زندگی کا سب سے بڑا دھچکا ملا۔ اچانک ایک دن صدام حسین کے 2 بڑے جنرلز عراق کو چھوڑ کر فرار ہو گئے اور کچھ ہی دنوں بعد یہ جنرلز پوری دنیا کے ٹی ویز کے سامنے آئے اور کہا کہ صدام حسین ایک بہت ہی ظالم ڈکٹیٹر ہے اور سب بڑے کنٹریز کو مل کر صدام کو اس کے تخت سے ہٹانا چاہیے۔ اور ساتھ ہی ایک بہت ہی خطرناک بات کہی کہ صدام کا ارادہ یہ ہے کہ وہ عراق کے لیے ایٹم بم بنائے۔ ان جنرلز کی باتوں کی وجہ سے صدام حسین کو بہت دکھ ہوا کیونکہ یہ کوئی عام جنرلز نہیں تھے بلکہ یہ دونوں جنرلز صدام کی 2 بیٹیوں کے شوہر بھی تھے۔ تو اب جب صدام حسین کے داماد نے اس کے خلاف یہ باتیں کی تو امریکہ کو اس کا بہانہ مل گیا کہ صدام کو کیسے اور کب ہٹانا ہے۔ صدام حسین نے اپنے دامادوں کی بغاوت کے بعد بھی ان دونوں کو ایک میسج بھیجا کہ میں تم دونوں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہوں اگر تم فوراً میری بیٹیوں کو لے کر واپس عراق آؤ۔ لیکن جیسے ہی ان کا جہاز عراق میں لینڈ ہوا، صدام حسین نے ان دونوں کو حکم دیا کہ میری دونوں بیٹیوں کو طلاق دو، اور اس طلاق کے کچھ ہی گھنٹوں بعد ان دونوں کو مار دیا گیا۔ جس کے بہت عرصے بعد صدام حسین کی بیٹی سے انٹرویو لیا گیا جس میں انٹرویور نے اس سے پوچھا کہ آپ کے شوہر کو کس نے مارا؟ کیا آپ کے باپ صدام حسین نے؟ جس پر اس نے کہا کہ نہیں۔ تو انٹرویور نے دوبارہ پوچھا کہ پھر کس نے مارا؟ کیا آپ کے بھائی نے مارا؟ تو صدام کی بیٹی نے کہا کہ ہاں، ہمارے ہسبینڈز کو ہمارے بھائی نہیں مارا۔ اس کا بھائی مطلب صدام حسین کا بڑا بیٹا ادے صدام حسین، عراق کا سب سے بڑا ڈان، جو خود کو اپنے باپ سے بھی زیادہ پاورفل سمجھتا تھا، جس کے ظلموں کو دیکھ کر ہالی ووڈ کی بڑی بڑی فلمیں بھی بنی، جو عراق میں اپنے ٹارچر، ریپ اور بڑی بڑی پارٹیوں کی وجہ سے مشہور تھا۔ کہا جاتا ہے عراق کی ہر شریف عورت صدام کے اس بیٹے کے سامنے آنے سے ڈرتی تھی، جو کبھی بھی کسی کو اٹھا کر کڈنیپ کر لیتا تھا اور کوئی اسے کچھ نہیں کہہ سکتا تھا کیونکہ عراق اس کے باپ کا ملک تھا، جو عراق میں کہیں پر بھی کسی پر بھی گولیاں چلاتا تھا۔ صدام حسین انہی حرکتوں کی وجہ سے اپنے اس بیٹے سے بہت تنگ تھا، لیکن وہ کیا کرتا؟ اسے کچھ کہہ بھی نہیں سکتا تھا۔ کیا کروں میں اس کا؟ کیا کروں؟ مار بھی نہیں سکتا، پیار جو کرتا ہے مجھ سے۔ جس کے گیراج میں دنیا کی ہر لگژری گاڑی کھڑی تھی، لیکن صدام اپنے سارے گندے کام بھی اپنے اسی بیٹے سے کرایا کرتا تھا۔ اسی لیے اپنے بیٹیوں کے شوہروں کو مارنے کا ٹاسک بھی صدام نے اپنے اسی بیٹے کو دیا، جس نے جا کر انہیں کچھ ہی گھنٹوں میں مار دیا۔
अब सद्दाम हुसैन के दोनों दामाद मर तो गए थे, लेकिन उनकी की हुई बातें अब भी जिंदा थी। सद्दाम के केमिकल और एटम बॉम्ब। अब अमेरिका को सद्दाम हुसैन पर हमले का बहाना मिल चुका था, लेकिन वो बस दुनिया में किसी ऐसे इवेंट का इंतजार कर रहे थे जिससे वो आसानी से इराक पर हमला कर सके। और ऐसा ही हुआ। नई सदी के शुरू होते ही अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला किया गया। अमेरिका के प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश ने बहुत कोशिश की कि किसी तरह इस हमले का इल्जाम वो इराक के सद्दाम हुसैन पर लगा सके और फिर इराक पर हमला करके अमेरिका वहां की पूरी ऑयल पर कब्जा कर ले। लेकिन बहुत कोशिश करने के बाद भी जब उसे कोई सबूत नहीं मिला तो उसने मजबूरन इराक को छोड़कर अफगानिस्तान पर हमला कर दिया। लेकिन अब मसला यह था कि अफगानिस्तान अमेरिका से हजारों किलोमीटर दूर है और अमेरिका को अपने टैंक्स, जहाज और ट्रक्स इतने दूर भेजने के लिए एक बार फिर बहुत ज्यादा ऑयल की जरूरत थी। इसीलिए अफगानिस्तान पर हमले के कुछ ही अरसे बाद अमेरिका एक बार फिर इराक के सद्दाम हुसैन पर झूठे इल्जाम लगाने लगा। अमेरिका सद्दाम हुसैन के उसी दामाद का इंटरव्यू बार बार चलाने लगा जिसमें उसने क्लियरली कहा था कि सद्दाम हुसैन के पास केमिकल और एटम बॉम्ब है। लेकिन ये सब बिल्कुल झूठ था, क्योंकि जब यूएन ने इन बॉम्ब्स को ढूंढने के लिए अपनी टीम इराक की तरफ भेजी तो उन्हें पूरे इराक में ऐसा कोई भी बॉम्ब नहीं मिला। लेकिन फिर भी अमेरिका अपने झूठ से पीछे नहीं हट रहा था। तो अब अमेरिका जैसे सुपर पावर को रोकने के लिए दुनिया के आम लोग सड़कों पर आए। दुनिया की 600 सिटीज में 3 करोड़ लोगों ने मिलकर इराक पर हमले के खिलाफ प्रोटेस्ट किए, जो आज तक दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा प्रोटेस्ट है। लेकिन अमेरिका को इन चीजों की कोई परवाह नहीं थी। वो इराक के ऑयल के पीछे पागल हो चुका था। इसीलिए 2003 में अमेरिका का प्रेसिडेंट अचानक टीवी पर आया और उसने कहा, सद्दाम हुसैन और उसके दोनों बेटों के पास सिर्फ 2 दिन का टाइम है कि वो इराक को छोड़कर भाग जाए, वरना अमेरिका उन पर ऐसा हमला करेगा जिसे पूरी दुनिया याद रखेगी। लेकिन ऑफ कोर्स सद्दाम हुसैन अमेरिका जैसी सुपर पावर की धमकी के बाद भी अपने तख्त पर बैठा रहा। सद्दाम हुसैन और उसके बेटे इराक को छोड़कर कहीं नहीं गए। तो अब अमेरिका के पास और कोई ऑप्शन नहीं था। अमेरिका ने अपनी फुल ताकत के साथ इराक पर हमला कर दिया। अमेरिका और उसके साथियों ने मिलकर इराक पर हजारों बॉम्ब्स गिराए। अब तक सद्दाम इतना कमजोर हो चुका था कि अमेरिका ने सिर्फ 1 महीने में पूरे इराक पर कब्जा कर लिया। ये देखकर ऑफ कोर्स सद्दाम हुसैन और उसके दोनों बेटे अमेरिका की फौज से भागकर अलग अलग जगहों पर छुप गए, जिसके बाद अमेरिका की फौज हर तरफ इन बाप बेटों को ढूंढने लगी और पूरे इराक में ऐलान किया कि सद्दाम के बेटों की सर की कीमत $15 मिलियन है और बाप के सर की कीमत $25 मिलियन। अब सद्दाम हुसैन को ढूंढना तो बहुत मुश्किल था, लेकिन उसके दोनों बेटे एक साथ अपने एक बहुत ही करीबी दोस्त के घर छुप कर बैठे थे, जहाँ कहा जाता है कि ये दोनों भाई कई दिन तक सारा दिन वीडियो गेम्स खेला करते थे। लेकिन जैसे ही अमेरिका ने इन दोनों की सर की कीमत $15 मिलियन रखी, इनका ट्रस्टेड दोस्त भी इन पैसों के लालच में आया और अपनी दोस्ती को भूल गया। उसने सद्दाम हुसैन के बेटों को कहा, मुझे एक बहुत जरूरी काम से कहीं जाना है। ये दोस्त सीधा अमेरिका की CIA के पास गया और उन्हें कहा कि मेरे पास सद्दाम के दोनों बेटे हैं। ये सुनते ही अमेरिका ने उसे $30 मिलियन का इनाम दिया, जो आज 13 अरब रुपए बनते हैं, मतलब 1300 करोड़ रुपए। अमेरिका ने ये सारे पैसे उस दोस्त को दिए और जाकर सद्दाम के दोनों बेटों के घर को हर तरफ से घेर लिया। लेकिन सरेंडर करने के बजाय सद्दाम के दोनों बेटों ने अमेरिका की फौज पर क्लाशनकोफ और रॉकेट लॉन्चर से हमला कर दिया। आखिर 3 घंटों की सख्त लड़ाई के बाद अमेरिका ने इन दोनों भाइयों को मिसाइल से उड़ा दिया। जैसे ही अमेरिका की फौज घर के अंदर गई, उन्होंने देखा कि सद्दाम के दोनों बेटे जमीन पर मरे हुए पड़े, लेकिन अब भी घर के अंदर से कोई उन पर फायरिंग कर रहा है। जब उन्होंने गौर से देखा तो उन्हें पता चला कि ये तो एक छोटा सा बच्चा है जो उन पर फायरिंग कर रहा है।
یہ چھوٹا سا بچہ کوئی اور نہیں بلکہ صدام کا پوتا مصطفیٰ صدام حسین تھا، جو اتنی چھوٹی سی ایج میں بھی امریکنز کے سامنے سرنڈر کرنے کو تیار نہیں تھا، جس کے بعد امریکہ نے اس بچے پر بھی فائرنگ کر کے اسے مار دیا۔ اب جب یہ خبر ان کے باپ صدام حسین تک پہنچی اور انہیں بتایا گیا کہ آپ کے دونوں بیٹوں کو مار دیا گیا، تو اس نے سب سے پہلے پوچھا کہ کیا میرے بیٹوں نے سرنڈر کیا یا امریکنز کے ساتھ لڑ کر شہید ہوئے؟ تو انہیں بتایا گیا کہ آپ کے دونوں بیٹے اپنے خون کے آخری قطرے تک امریکہ کی فوج کے ساتھ لڑتے رہے۔ یہ سنتے ہی صدام حسین نے کہا کہ یا اللہ آپ کا بہت شکر ہے کہ آپ نے مجھے ایسے بہادر بیٹے دیے۔ جس کے بعد صدام حسین نے ریڈیو پر آ کر ایک سپیچ کی اور کہا کہ میرے دونوں بیٹوں کو شہید کر دیا گیا، لیکن اگر میرے ایسے ہی 100 اور بیٹے ہوتے میں ان سب کو اپنی قوم کے لیے قربان کر دیتا۔ آخر کئی مہینوں تک صدام حسین کو ڈھونڈنے کے بعد امریکہ کو اس بات کا پتا چلا کہ صدام حسین ایک خاص مچھلی مسگوف بہت ہی شوق سے کھاتا ہے، اور اسی مچھلی کی خبر کو فالو کرتے کرتے صدام حسین کا پرانا دوست امریکہ کی فوج کو اس کے گھر تک لے کر آیا، جو ایک بہت ہی خراب اور ٹوٹی ہوئی جھونپڑی تھی، لیکن اس جھونپڑی کے اندر بھی امریکنز کو کوئی نہیں ملا۔ جیسے ہی امریکہ کی فوج اسے ایک جھوٹی خبر سمجھ کر واپس جانے والی تھی، اس شخص نے صدام کے دوست نے اپنے پاؤں سے ایک رسی کی طرف اشارہ کیا اور کہا اسے کھینچو۔ اس رسی کا پیچھا کرتے کرتے امریکہ کی فوج ایک زمین میں ایک سرنگ تک پہنچی۔ امریکہ کا ایک فوجی جیسے ہی اس سرنگ میں اپنا گرنیڈ پھینکنے والا تھا، اچانک اس سوراخ کے اندر سے ایک لمبی داڑھی والا شخص نکلا اور کہا میں ہوں عراق کا پریزیڈنٹ صدام حسین اور میں سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہوں۔ دنیا کے سب سے مہنگے پیلیسز اور لگژری گاڑیوں میں پھرنے والا صدام اب ایک ایسے سرنگ سے پکڑا گیا جس میں کھڑے ہونے کی جگہ بھی نہیں تھی، اور اس کے اندر صرف ایک لائٹ اور ایک چھوٹا سا پنکھا لگا ہوا تھا۔ امریکہ نے صدام حسین کو اس کے بعد کئی عرصے تک اپنے قید میں رکھا، اور آخر 1 سال بعد صدام حسین کو پوری دنیا کے کیمروں کے سامنے عراق کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ دنیا یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ اب یہ وہ پرانا پاورفل اور مغرور صدام حسین نہیں، بلکہ ایک سفید داڑھی والا کمزور اور بوڑھا آدمی تھا۔ لیکن جیسے ہی جج نے اس بوڑھے صدام سے اس کا نام پوچھا تو صدام حسین نے اسے کہا کہ میرا نام پورا عراق بلکہ پوری دنیا جانتی ہے، مجھے تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں۔ مطلب اب سب کچھ کھونے کے بعد بھی صدام اپنا سر جھکانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ صدام بار بار ان ججز سے کہتا تھا کہ تم لوگ کوئی جج وج نہیں ہو بلکہ صرف امریکہ کے ایجنٹس ہو، اور ان کا مذاق اڑانے کے لیے بار بار عدالت میں ان پر ہنستا رہتا تھا، اور کبھی پورے کیس کو روک کر سب کو نماز پڑھنے کا کہتا تھا، اور کبھی پوری عدالت کا ہی بوائیکاٹ کر دیتا تھا۔ آخر صدام حسین اپنی ان کیسز کی وجہ سے دوبارہ ایک ہیرو بننے لگا تھا، اسی لیے 2006 میں فائنلی عدالت نے صدام حسین کو موت کی سزا سنائی۔ ناؤ اپنی موت کی سزا سنتے ہی صدام حسین رونے دھونے کے بجائے زور زور سے اسرائیل اور امریکہ کے خلاف نعرے لگانے لگا، اور اس نے بار بار فلسطین اور مسلمانوں کے حق کے لیے بھی نعرے لگائے۔ صدام حسین کی زندگی کی آخری خواہش یہ تھی کہ مجھے ایک سولجر کی طرح ایک گن سے شوٹ کر دیا جائے، لیکن اس کی یہ ڈیمانڈ ریجیکٹ کر دی گئی، اور اس کے کچھ ہی دنوں بعد اسے پوری دنیا کے سامنے پھانسی دے دی گئی، جس کی ویڈیو آج تک یوٹیوب پر پڑی ہوئی ہے، لیکن اسے یہاں نہیں دکھا سکتے۔ صدام کو ہٹانے کے بعد امریکہ کا خیال تھا کہ عراق اب ایک بہت ہی پیسفل کنٹری بن جائے گی، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہوا، کیونکہ صدام کو ہٹانے کے بعد امریکہ نے کچھ بہت بڑی بڑی غلطیاں کی۔ امریکہ کی فوج نے عراق میں لاکھوں لوگوں کو مارا، عراق میں شیعہ سنی جنگ دوبارہ شروع کی، اور سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ انہوں نے صدام حسین کی پوری فوج کو ان کی جاب سے ہٹا کر گھر جانے کا حکم دیا، جس کی وجہ سے ایک ہی رات میں لاکھوں لوگوں کی فوج جن کے پاس گنز، ویپنز سب کچھ تھا جاب لیس ہو گئے، اور عراق میں اپنی مرضی کی ایک نئی فوج بنانے لگا۔ یہ دیکھ کر صدام کی لاکھوں کی فوج اور ان کے جنرلز میں غصہ دوبارہ بڑھنے لگا، اور وہ عراق میں ہر جگہ جمع ہو کر ایک نئی اس سے بھی بڑی بغاوت کی پلاننگ کرنے لگے، جس کو آگے جا کر نام ملا۔ امریکہ کے حملے کے بعد عراق کے حالات اتنے خراب ہوئے کہ عراقی امریکن سے نفرت کرنے لگے، یہاں تک کہ جب امریکہ کے پریزیڈنٹ جارج بش نے پہلی بار عراق وزٹ کیا تو ان کے سر پر لائیو جوتے بھی مارے گئے۔ عراق پر حملہ امریکہ نے جھوٹ بول کر کیا تھا۔ You killed 1 million people in Iraq. اور یہ بات آج پوری دنیا مانتی ہے۔ The war in Iraq
was a big fat mistake. George Bush made a mistake. सदाम हुसैन के फांसी के बाद पूरी दुनिया के अरब लीडर्स की एक बहुत बड़ी मीटिंग हुई जिसमें अरब के सारे बड़े बड़े बादशाह बैठे हुए थे। अचानक अरब का एक बहुत बड़ा लीडर सदाम हुसैन की फांसी की तस्वीर लेकर स्टेज पर चढ़ा और अरब के सारे बादशाहों से कहा कि अब भी अगर हमने अमेरिका को नहीं रोका तो मैं कसम खाता हूं कि अमेरिका इसके बाद हम सबको बारी बारी खत्म करेगा। ممكن الدور جاي عليكم كلكم. इस लीडर का नाम था मुअम्मर कद्दाफी। और इसकी ये बात बिल्कुल सही थी क्योंकि सदाम हुसैन को मारने के बाद अमेरिका का नेक्स्ट टारगेट मुअम्मर कद्दाफी था। सब्सक्राइब